I'm not in a competition with the big player. Article 370 is concerned. Our stand differs from that of BJP and also that of established political parties. उनका यही काम है कि डिवीजन ऑफ वोट्स किया जाए. हम एक आवाज़ ले रहे हैं लोगों के साथ. ये जो इलेक्शन है एक टर्निंग पॉइंट बनेगा कश्मीर की फ्यूचर हिस्ट्री का. आदाब, नो योर कैंडिडेट प्रोग्राम में आपका खैर मकदम है. आज के हमारे मेहमान हैं डॉक्टर काजी अशरफ. डॉक्टर काजी वादी के एक नामवर सर्जिकल ऑन्कोलॉजिस्ट है, एक ऑथर है और एक सोशल एक्टिविस्ट है. डॉक्टर काजी आने वाले लोकसभा इंतखाबात श्रीनगर कॉन्स्टिट्यूंसी से लड़ने जा रहे हैं. डॉक्टर काजी, आपका प्रोग्राम में बहुत बहुत खैर मकदम. काजी साहब, पेशे से आप एक डॉक्टर हैं, अब आप सियासत में जा रहे हैं, तो इस ट्रांजिशन के बारे में थोड़ा बताइए कि हाउ डिड दिस हैपन. ये ट्रांजिशन बेसिकली एक मजबूरी ही आप समझ लीजिए, क्योंकि मैं इस माहौल में पला बड़ा हूँ, इस माहौल के साथ एम्बेडेड हूँ. इस माहौल का असर मेरे ऊपर है और मैं देख रहा हूँ मेरे सामने, मेरी आंखों के सामने क्या हो रहा है जी. जो सियासी निज़ाम जो है यहाँ का, पॉलिटिकल जो सिस्टम बोलूँगा मैं जी. वो कितना बिखरा हुआ है, उसमें कितनी डेग्रेडेशन हो गई है, ये मेरे आंखों के सामने है और सबों की आंखों के सामने है. यहाँ पर ऐसी प्रॉब्लम है कि जिन लोगों को पॉलिटिकल डिसीजन मेकिंग में सामने आना चाहिए था वो आते नहीं है. उसके बहुत सारी वजूहात हैं, वो आपको भी पता है, मुझे भी पता है. तो लिहाजा वो सब चीज़ सामने रख के, अपनी आंखों के सामने रख के, वो सब चीज़ को देख के, स्टडी करके मुझे ऐसा लगा कि मेरे लिए ये टाइम है जो हमारे ऊपर गुजरा, जो हमारी जनरेशन पर गुजरा, वो आगे वाली जनरेशन पर ना गुजरे. उसके लिए पॉलिटिकल डिसीजन मेकिंग बहुत क्रूशल है. ऐसे डिसीजंस करने हैं लोगों को, लीडर्स को, जो हमारी फ्यूचर को सिक्योर रखे, हमारे बच्चों के फ्यूचर को सिक्योर रखे, हमारी आने वाली जनरेशन्स के फ्यूचर को सिक्योर रहे. और वही मेन वजह है मेरा इस चीज़ में अपना पार्टिसिपेशन दिखाने के लिए मैं मजबूर हो गया. डॉक्टर साहब, आपके मैनिफेस्टो की अगर बात करें तो बहुत सारी सियासी पार्टियां अभी है मैदान में, तो आपकी पार्टी कैसे डिफरेंट है? मैनिफेस्टो के बारे में थोड़ा कुछ बताइए. देखिए, ये कोई ज़रूरी नहीं होता है कि डिफरेंट होना चाहिए. हमने फॉर एग्जांपल जो हमारा मिशन है इस पार्लियामेंट्री इलेक्शन के लिए, वो 2-4 चीज़ों पर मुश्तमिल है. उसमें उन 2-4 चीज़ों के अलावा ज़्यादा हम फोकस नहीं करने वाले, क्योंकि ये पार्लियामेंट है. तो पॉलिटिकल डिसीजन मेकिंग होना चाहिए, ये पहला पॉइंट है. इसमें पार्टिसिपेशन होना चाहिए हमारा. दूसरा पॉइंट जो है हमारा, मैं शॉर्ट में बोल रहा हूँ, इकोनॉमिक रिस्ट्रक्चरिंग है, लेकिन उसमें मैं इस बात पर फोकस करूँगा. अगर आप कश्मीर JNK में बात करेंगे, JNK में देखेंगे, आप किसी इक्का दुक्का बच्चा देखेंगे जो वेस्ट में गया है पढ़ाई करने के लिए, ठीक है. तो हमारा पॉइंट ये है कि कम से कम स्कॉलरशिप्स होनी चाहिए ताकि हमारे बच्चे भी वेस्ट में उनका एक्सपोजर हो जाए, वो उधर से मेडिकल और इंजीनियरिंग को छोड़ के बाकी फील्ड्स में भी उधर जाए. देखिए, अगर पिछले 30 साल में अगर 10 या 15 बच्चे ही एक साल में हमारी स्कॉलरशिप पर गए होते तो इस वक्त हमारे पास कम से कम 300 से 400 लीडर बने बनाए होते. ठीक है. तो हमारा पॉइंट ये है कि लीडरशिप को क्रिएट करना है, लीडर बनाने हैं, नए लीडर बनाने हैं. अच्छा, उसके बाद ये देखेंगे आप ड्रग एडिक्ट्स कितने हो गए, ड्रग और जो इसका ये जो ट्रैफिकिंग हो रहा है, लाखों बच्चे उसमें मुबतला हो गए. पार्लियामेंट में ये सब इश्यूज आने चाहिए, ये इंपॉर्टेंट होता है. ठीक है. और इकोनॉमिक रिस्ट्रक्चरिंग के लिए हमको एनर्जी चाहिए. ठीक है. एनर्जी का तो एनर्जी इलेक्ट्रिसिटी की सूरत में होनी चाहिए और चीप होनी चाहिए. हमारी स्टेट में तो चीप एनर्जी है नहीं. हमारी स्टेट में आप देखिए एनर्जी का डेफिसिट कितना है, और यहाँ से हम बोल रहे हैं कि हम जॉब्स क्रिएट करेंगे, हम एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करेंगे, हम इंडस्ट्री बढ़ाएंगे. कैसे बढ़ाएंगे? ये तो नामुमकिन है. पिछले 70 साल से 75 साल से कितनी बार हमारे पार्लियामेंट मेंबर्स ने ऐसी चीज़ों पर पार्लियामेंट में कोई क्वेश्चन उठाया या पार्लियामेंट में डिबेट करने की मांग कर दी? नहीं हुआ. ये बात लेके मैं लोगों को बोल रहा हूँ कि देखिए, हमारी एस्पिरेशंस का तभी ये हो सकता है, रिगार्ड हो सकता है, जब हमारे पास ऐसे रिप्रेजेंटेटिव्स होंगे जो हमारी एस्पिरेशंस के बारे में बात करें और बड़े बड़े ऐवानों में बात करें. डॉक्टर साहब, श्रीनगर लोकसभा कॉन्स्टिट्यूंसी की अगर बात करें तो आपके मद्दे मुकाबिल बहुत सारे
بہت سارے چہرے ایسے ہیں کہ جو میدان میں رہ چکے ہیں. وہ کیا لگتا ہے کہ لوگ آپ کو ووٹ کریں گے؟ I see, I'm not in a competition with the big players, جی, right? They are players in their particular fields. So if you look at the politics right now, it is a big investing game. People invest in politics, right? I'm not investing in this business. They have a problem. I don't have that problem. I'm putting my ball into the court of the people. Okay. Right? I'm throwing my ball is in the court of the public. Now the public has to decide. They have to choose whether they want their aspirations to be secured, whether they want their future to be secured, whether they want that their political decision making should count. So this is up to them. This is not up to me. And I personally feel I don't have to compete with all these established political parties. I don't have to. ڈاکٹر صاحب آرٹیکل 370 پہ آپ کا کیا اسٹینڈ ہے؟ کیونکہ جو بھی ہم ابھی پولیٹیکل پارٹیز دیکھ رہے ہیں، ان کی کیمپیننگ دیکھ رہے ہیں، تو لگ بھگ سب کیمپین اسی کے اراؤنڈ گھوم رہے ہیں. Article 370 is concerned, we have had a consistent stand right from the beginning. Our stand differs from that of BJP and also that of established political parties. We don't regard 370 as a special provision for the state of Jammu and Kashmir. We have never regarded it as that, because if you look at the article, the description of the article per se, you will come to understand that it has never been a special provision for the state of Jammu and Kashmir. Rather, it has always been a special provision for the government of India. Basically, a special provision for the government of India to implement whatever directives they wanted to introduce. Central directives after 43 were already implemented through presidential orders, right? You didn't have to go to the parliament for that, because going to the parliament is a tedious process. You have to put the bill, you have to table the bills, you have to get a vote there, you have to get a majority there. That's very difficult, right? So in case of Jammu and Kashmir, it was done in a different manner, in a subtle manner. These are called constitutional intricacies, right? So J&K was never a state. It was a union territory with 370. Once you remove 370, you get union territory. There's no big science in that. If you want to just have crocodile tears, and if you want to show to the public that we are just very much for this, so that's up to the people to decide. I think people are educated enough. کافی سارے لوگوں کا اور سیاسی پارٹیز کا یہ کہنا ہے کہ جو نئی پارٹیاں وجود میں آ رہی ہیں، ان کا یہی کام ہے کہ ووٹس کو تقسیم کیا جائے، ایک ڈویژن آف ووٹس کیا جائے. بی جے پی والے بول رہے ہیں کہ دیکھیں بہت سارے جو ابھی تک جو آئے ہیں یہاں میدان میں، وہ سب ہماری ہی ہے، وہ سب ہمارے. یہ ایک سیریس بات ہے. اگر بی جے پی نے اتنے سارے کینڈیڈیٹ میدان میں ڈالے ہیں تو وہ اپنی ہی ووٹ کو ڈیوائڈ کر رہے ہیں. تو یہ تو ان کو سوچنا ہے. تو ہم تو اس چکر میں پڑنے والے نہیں ہیں، نہ ہی ہم پڑیں گے. ہمارے لیے ایک آغاز ہے. ہم ایک آواز لے رہے ہیں لوگوں کے سامنے، ٹھیک ہے. ہم ایجوکیٹڈ کلاس کو جو اس وقت تک سوئی ہوئی ہے، جس وقت تک پیچھے بیٹھی ہے، جو الیکشنز میں پارٹیسپیٹ نہیں کر رہے ہیں، ہم ان کو اس میں بلانے کے لیے، ان کو پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے کوشش کر رہے ہیں، تاکہ وہ تھوڑا سا ہمت کرے، سامنے آئے. کیونکہ یہ جو الیکشن ہے، میرے حساب سے، میرے خیال میں یہ ایک ٹرننگ پوائنٹ بنے گا کشمیر کی فیوچر ہسٹری کا. سری نگر کانسٹیٹوینسی جو ہے لوک سبھا الیکشن کی، اس میں کافی سارے علاقے جوڑے گئے، تو آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ نہیں، وہ تو ہوتا ہی رہتا ہے. وہ ہر ایک پولیٹیکل پارٹی کا اپنا گیمک ہوتا ہے. اگر آپ پیچھے دیکھیں گے تو نیشنل کانفرنس نے اس وقت اپنے حساب میں ایڈجسٹمنٹ کری تھی اس کی اسمبلی، ان کی انتخابات حلقوں کی اور پارلیمنٹ حلقوں کی اپنے حساب سے کری تھی. اب بی جے پی کی طاقت ہے، بی جے پی پاور میں ہے، یہ اپنے حساب سے کر رہی ہے. یہ تو ہوتا ہی رہتا ہے، یہی تو ان کا کام ہے. ڈاکٹر صاحب، جو 370 پہ ہماری بات ہوئی، اب 35A کی کم بات ہوتی ہے، تو آپ کا تھوڑا اس میں سوچ دیکھنا، آپ کا ویژن تھوڑا ڈفرینٹ ہے اس میں، آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ جی دیکھیے، 35A کے بارے میں کوئی بات نہیں کرتا ہے. 370 کے بارے میں سب لوگ آنسو بہا رہے ہیں. 35A کے بارے میں یو ڈونٹ ٹاک اباؤٹ دیٹ، رائٹ. اس کو اسکریپ کیا گیا ہے، ٹھیک ہے. تو 75 سال ہمارے پاس تھے. 75 سال میں کبھی ہم نے اس پر کوئی پارلیمنٹ میں نہ کوئی ڈیبیٹ کروایا ہے، پارلیمنٹ میں نہ کوئی کوشچن کیا ہے. 1960s کے بعد 11 اسٹیٹس میں 371 امپلیمنٹ ہو گیا ہے. اور 371 کیا ہوتا ہے؟ 371 تو آلموسٹ 35A ہے. ہمارے پاس تو 6 پارلیمنٹ ممبر رہ چکے تھے، ٹھیک ہے. اب تو ہمارے پاس 5 ہی ہیں. جن کے پاس ایک پارلیمنٹ ممبر تھا، انہوں نے 371 امپلیمنٹ کروایا اپنی اسٹیٹس میں. تو ہمارے پارلیمنٹ ممبر
ایسا نہیں کروائے. اب تو یہ بات کر رہے ہیں, اب تو یہ بڑی بڑی پارٹیاں تو ہیں, تب تک تو گانا گاتے تھے باہر جا کے, اب شاعری کرتے تھے. اب بول رہے ہیں کہ نہیں جی ہم 370-35A کے لیے ہم کو تشخص چاہیے, ہم تشخص کی بات کریں گے. ٹھیک ہے, تب تک کہاں تھے یہ؟ پہلے دماغ سے تو سوچ لو. پرابلم یہ ہے کہ ان کے پاس ویژن نہیں ہے. اب بنا ویژن کے باتیں کرنے سے باتیں تو کوئی بھی کر سکتا ہے. آخر میں لوگوں سے آپ کی کیا اپیل رہے گی؟ ووٹرز سے تو میری یہی اپیل ہے کہ یہ جو ووٹ ہے ہمارے پاس, یہ ایک حق ہے اور یہ ایک پاور ہے. اس ووٹ کو اچھی طرح استعمال کرنا ہے, ووٹ کو ضائع نہیں کرنا ہے. کیونکہ اگر آپ ووٹ نہیں دیں گے, اگر آپ ووٹ ضائع کریں گے تو آپ کو کوئی بھی حق نہیں کل بنے گا کہ آپ گورنمنٹ کو یا کسی پارلیمنٹ ممبر کو کرٹیسائز کر پائیں. اگر آپ صحیح معنوں میں ایک پارلیمنٹ ممبر کو کرٹیسائز کرنا چاہتے ہیں, اس کو ایک چیکس اینڈ بیلنس میں رکھنا چاہتے ہیں, تو آپ کو ووٹ استعمال کرنا پڑے گا. اگر آپ نے نہیں کیا تو آپ کو کوئی حق نہیں بنتا ہے کل کسی کو کرٹیسائز کرنے کا. تو لہٰذا میری بات مان لیجئے, ووٹ کا استعمال کر لیجئے, کیونکہ یہ آپ کا فیوچر ہے. ڈاکٹر صاحب, آپ کا پروگرام میں حصہ لینے کے لیے بہت بہت شکریہ. آداب.